बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम फ़लस्तीनियों के लिए क्या कुछ नहीं कर सकते, या यूँ समझिए कि हम क्या कुछ कर सकते हैं। पहली बात तो ये याद रखिए कि आज 20 अक्टूबर बरोज़ जुमा 2023 शिमला पहाड़ी प्रेस क्लब के सामने एहतजाज होगा। एहतजाज इसलिए है कि हम आलमी मीडिया को दिखा सकें, अगरचे हमारे अंदर गैरत ईमानी नहीं है, बुज़दिल कौम है, लेकिन दिखा तो सकते हैं दुनिया को। हम आलमी मीडिया को ये दिखा सकें कि भाई हम फ़लस्तीन के साथ हैं, हमारा फ़लस्तीनियों के साथ हमदर्दी है, हमारा इनके साथ ईमान का रिश्ता है। बैतुल मुक़द्दस सिर्फ फ़लस्तीनियों का नहीं, हर एक मुसलमान का हक़ है, पूरी उम्मत मुस्लिमा की जागीर है। ये सिर्फ फ़लस्तीनियों का काम नहीं है। हम अगर ये समझ लें कि ये सिर्फ फ़लस्तीनियों का काम है और फ़लस्तीनी जाने उनका काम जाने, तो ये गलत है। भाई ये हर एक का काम है, जो मुसलमान है, जो आकिल है, जो बालिग़ है, ये उसका काम है कि वो फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाए और हर मुमकिन कोशिश करे उसके लिए। तो पहली बात तो ये कि जुम्मे के बाद 3 बजे प्रेस क्लब के सामने एहतजाज होगा और भरपूर एहतजाज होगा। अगरचे पूरे पाकिस्तान में मुज़ाहरे होंगे, लेकिन हमने आज लाहौर में ये दिखाना है पूरी दुनिया को कि हम फ़लस्तीन के साथ हैं, हम फ़लस्तीन के साथ हमदर्दी करते हैं। और ये उनके बच्चों का खून नहीं, ये हमारे बच्चों का खून है। ये जो नौजवान शहीद हो रहे हैं, ये किसी का भाई नहीं बल्कि हमारा अपना भाई है। जो माएँ वहाँ पर शहीद हो रही है, ये उनकी माएँ नहीं है, हमारी माएँ हैं। ये उम्मत मुस्लिमा की माएँ है, हमारी पूरी हमदर्दी उनके साथ है। दूसरी बात ये कि हम जा नहीं सकते, क्यों नहीं जा सकते, ये बहुत बड़ी लंबी बहस हो जाएगी। यहूदियों के लिए अल्लाह ताला ने फरमाया अहरसन्ना से अला आया कि ये दुनिया की ज़िंदगी में हरीस है। ये जो यहूदियों के लिए फरमाया गया है, आज हर मुसलमान इसमें मुलविस है कि हर मुसलमान ये चाहता है कि मैं चला गया फ़लस्तीन, मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा, शहीद कर दिया जाऊँगा, मारा जा सकता हूँ, तो ये पीछे जो दुनिया रह जाएगी, इसका क्या बनेगा। ये जो यहूदियों वाले काम है, ये हमारे अंदर आ चुके हैं, तो इसे हमें तौबा करनी चाहिए, इस्तग़फ़ार करनी चाहिए। फिर भी ईमान की कमज़ोरी की वजह से हम नहीं जा सकते। हदीस पाक में आता है कि अगर तुम हाथ के ज़रिए बुराई को रोक सकते हो तो रोक लो, नहीं तो ज़बान के ज़रिए रोकना चाहते हो तो रोक सकते हो तो रोक लो, अगर ये भी नहीं तो दिल में बुरा जान लो। ये ईमान का सबसे कमज़ोर कम दर्जा ईमान है, ये सबसे कमज़ोर दर्जे का ईमान है। अल्हम्दुलिल्लाह ये एहसास है और हमारे अंदर हमदर्दी है, लेकिन अभी हम में वो जज्बा मौजूद है। हम हाथ के ज़रिए भी मदद कर सकते हैं, ज़बान के ज़रिए भी, यानी कि जो ईमान के बुलंद तरीन दर्जे हैं, ये हम अब भी हासिल कर सकते हैं अगर हम कोशिश करें। पहली बात तो ये कि प्रेस क्लब के सामने जाकर हमने एहतजाज करना है, भरपूर आवाज़ उठानी है। ये ज़बान के ज़रिए हमने दुनिया को बताना है कि हम फ़लस्तीनी हैं, हम फ़लस्तीन के साथ हैं, हम ही फ़लस्तीनी हैं। ये सिर्फ वाक़ई नहीं, हम भी फ़लस्तीनी हैं, हम उसके साथ हैं। दूसरी बात कि हाथ के ज़रिए हम बुराई को रोक सकते हैं। इस हदीस का मतलब ये कि जब जितनी तुम्हारे अंदर ताकत है, उस ताकत के ज़रिए अगर तुम एक बुराई को रोक सकते हो तो तुम पर वाजिब है तुम उसको रोको। अगर हाथ के ज़रिए तो ये भी तुम पर वाजिब है, कि ज़बान के ज़रिए तो ये भी तुम्हारे पर वाजिब है। अगर दिल में बुरा जा सकते हो, ये भी तुम पर वाजिब है। अगर ये भी नहीं तो ये फिर तुम्हारा ईमान ही नहीं है, फिर तुम्हारा ईमान ही नहीं है। तो हमने कोशिश करनी है। वाजिब और फ़र्ज़ में कुछ भी फ़र्क नहीं, मामूली सा फ़र्क है। जिस तरह वाजिब की क़ज़ा, फ़र्ज़ की क़ज़ा वो लाजमी है, इसी तरह वाजिब की क़ज़ा भी लाजमी है। तो वाजिब और फ़र्ज़ में कुछ भी फ़र्क नहीं। ये हम पर वाजिब है कि हम फ़लस्तीनियों की मदद करें, उनके साथ ताआवुन करें, उनके हर मुमकिन कोशिश करें, मदद करें उनके साथ। तो पहले हमने प्रेस क्लब जाना है। दूसरी बात ये कि हमने उनके साथ ताआवुन करना है, ठीक है ना। तो ताउन क्या है मैं आपको बताता हूँ कि जो अभी कल की बात है या परसों की, कि अस्पताल पर हमला हुआ, बच्चे शहीद हुए, नौजवान शहीद हुए, माएँ शहीद हुई। एक बच्चा है तकरीबन 4 से 5 साल, वो उससे डॉक्टर पूछता भी क्या हुआ, मज़ाइल आया, क्या हुआ, वो बेचारा घबराया हुआ, परेशान, कुछ नहीं कह सकता, इतना दहशत ज़दा होता है बेचारा। तो डॉक्टर उसको अपने करीब करता है तो वो फूट कर रोता है यार। ऐसा रोता है जिस तरह एक बच्चा आता है बाप के पास, कहता है भाई मुझे फ़लाँ ने मारा है, मुझ पर फ़लाँ ने जुल्म किया, तो फूट रोता है। वो ऐसा रोता है। मेरे भाई दोस्तों, हमने उनकी मदद करनी है। एक बच्चा होता है तकरीबन 1.5 से 2 माह का बच्चा, ज़बान उसके बाहर निकली हुई है, तो वो किस लिए भाई, उनको उसकी माँ शहीद हो चुकी होती है, उसको दूध चाहिए होता है, भाई मुझे दूध चाहिए, तो लेकिन दूध है नहीं, सिस्टम सारा ख़राब है। दूसरा बच्चा होता है, उसका जो मुंह है वो खून से लथपथ होता है,
پانی موجود نہیں، اس کا منہ دھویا جائے، تو ہم نے ان کی مدد کرنی ہے۔ وہ کس طرح کریں گے بھئی؟ ایک ایک روپیے سے، دو دو روپیوں سے، 10 روپیوں سے۔ میں یہ نہیں کہتا 1000 روپے دیو جو دے دو، 100 روپیہ دو تو 50 روپے دے، بلکہ 1 روپیہ سے بھی آپ کی مدد ہو سکتی ہے۔ یہ ایسا ہی ہوگا جیسے وہاں پر آپ جا کر ان کی مدد کر رہے ہیں، یہ ایسا ہی وہاں پر آپ جا کر جہاد کر رہے ہیں، ایسا ہی ہے۔ تو کیا کرنا ہے بھئی؟ ہم نے تعاون کرنا ہے۔ ہمارے 1 روپیے سے اگر ایک گولی آ سکتی ہے کسی مریض کی شفا کے لیے تو جان بچانا ہے۔ ہم کوشش کرنی ہے ان لوگوں کی جان بچانے جو زخمی ہو چکے ہیں، جو لت پت ہے خون سے، اور جن کے ہاتھ نہیں ہے، جن کے پاؤں نہیں ہے، جن کی ٹانگیں نہیں، کان نہیں ہے، جن کی آنکھیں نہیں ہے، جن کی آنکھیں خراب ہو چکی ہوتی ہے، جن کے سر خون سے لت پت ہے، تو ہم نے ان کے پیسوں کے ذریعے ان کی مدد کرنی ہے۔ تو دارالعلوم کراچی والے، جامعہ دارالعلوم کراچی والے، مفتی اعظم پاکستان مفتی تقی عثمانی صاحب کی سربراہی میں ایک اکاؤنٹ بنا ہوا ہے میزان کا، تو آپ اس میں پیسہ جمع کر سکتے ہیں۔ یہ سب سے بہترین کام ہے، آپ اس میں پیسہ جمع کریں، آپ کی امداد فلسطینیوں تک پہنچے گی۔ آپ کی امداد فلسطین، کل ایک جہاز گیا ہوا ہے مصر کے راستے فلسطین جائے گا، کل پہنچا ہوا ہوگا انشاءاللہ۔ تو اس میں ہزاروں ٹن کے حساب سے کھانا اور کیا کہتے ہیں گولیاں اور ہزاروں حساب سے کمبل دیے گئے ہیں۔ ایک تو یہ کہ بھئی وہاں پر بلڈنگ ختم ہو چکی ہے، گھر ختم ہو چکے ہیں، ہسپتال ختم ہو چکے ہیں، تو سردی ہے، گولی سے مزاج سے کوئی مرے نہ مرے، تو سردی سے تو مر سکتا ہے، تو کوئی گولی سے مرے نہ مرے تو بھوک سے اور پانی پیاس سے تو مر سکتا ہے۔ تو آپ امداد کریں، کوشش کریں، محنت کریں، آپ ان کے لیے پیسہ جمع کریں۔ آپ 1 روپیہ دے، 2 روپیہ دے، اگر 15 آدمی مل کر 15 روپیہ دیتے ہیں تو ایک گولی کا پلتا اس پر آ سکتا ہے، جس سے مریض کی دوائی ہو سکتی ہے، اس کے لیے پٹی مرہم ہو سکتا ہے، بچوں کے لیے پانی مل سکتا ہے، اگر وہ جو اس کا جو منہ خون سے لت پت تھا یہ پانی کے ذریعے صاف ہو سکتا تھا، لیکن کپڑے کے ذریعے اس کا منہ صاف کیونکہ پانی موجود نہیں تھا۔ تو ہمارے ان روپیوں سے فلسطینیوں کے پانی جا سکتا ہے، ہمارے ان روپیوں سے فلسطینیوں کی بھوک مٹ سکتی ہے، ہمارے ان پیسوں کے ذریعے لوگوں کو کمبل مل سکتے ہیں، ان کو امداد مل سکتی ہے، وہ شفا یاب ہو سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا کر سکتے ہیں۔ ہمارے اگر ذریعے ہمارے 1 روپیے سے اگر ایک انسان کی جان بچ سکتی ہے تو ایسا ہی ہے پورے جہان کی، تو پوری دنیا کی تم نے لوگوں کی جان بچا لی ہے، ایسا ہی ہے۔ تو کوشش کرے بھئی، اپنی امداد کرے جتنی کوشش ہو سکتی ہے۔ اگر میں کہتا ہوں نا 10 روپیہ نہیں، 20 روپیہ نہیں، اگر آپ کی کوشش ہے 1 روپیہ آپ جمع کر سکتے ہیں، اگر میں کوشش کروں گا میں آپ اس سکرین پر دکھا سکوں تو جامعہ دارالعلوم کراچی والے نے کہ ان کی ویب سائٹ پر جائیے، آپ گوگل پہ جا کر ان کی ویب سائٹ کھولیں جامعہ دارالعلوم کراچی، تو جیسے ہی آپ صفحہ کھولیں گے تو سب سے پہلے یہی آئے گا، سب سے پہلے یہی آئے گا، تو آپ اس میں یہ امداد جمع کر سکتے ہیں۔ آپ کی امداد انشاءاللہ صحیح سلامت وہاں تک پہنچے گی، پانی کے ذریعے، خوراک کے ذریعے، کمبل کے ذریعے، مرہم کے ذریعے، کچھ بھی ذریعہ ہو سکتا ہے، تو آپ اس میں کوشش کریں۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم سب کچھ کر سکتے ہیں اگر ہم کوشش کریں، اگر ہم کوشش کریں تو ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ تو ان کی مدد کی جائے، ان کے ساتھ ہر ممکن تعاون کیا جائے۔ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ یہ فلسطین صرف عربوں کا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، اور یا صرف فلسطینیوں کا نہیں ہے، یہ ہر ایک مسلمان کا حق ہے۔ کوئی بھی مسلمان اٹھ کر اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو طاقت دی ہے وہ جا کر بیت المقدس کو قبضے سے چھڑا سکتا ہے، تو یہ اس کا حق ہے، اس پر واجب ہے کوئی ایسا کرے، ہم سب پر واجب ہے، ہم ایسا کر سکتے ہیں، ہماری طاقت میں ہے۔ لیکن ہمارے جن نوجوانوں میں بے حیائی پھیل جائے تو بھائیوں ان لوگوں سے غیرت کا تقاضا کرنا ناممکن ہے۔ پھر بھی ہمارے جذبات ہیں، ہمارے احساسات ہیں، وہ فلسطینیوں کے ساتھ ہیں۔ ہمیں چاہیے ہر ممکن کوشش کریں، اگرچہ ہمارے اندر غیرت نہیں ہے، نہ ہمارے اندر ایمان وہ موجود ہے، لیکن ہم آواز تو اٹھا سکتے ہیں، ہم تعاون تو کر سکتے ہیں۔ اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو ہمیں بھئی اثر نو کلمہ پڑھنا چاہیے، اثر نو ایمان کی تجدید کرنی چاہیے، اور جو ہمارے سامنے بلکتے ہوئے سسکتے ہوئے بچے ہیں، شہید ہو رہے ہیں، قتل ہو رہے ہیں، نوجوان قتل ہو رہے ہیں، تو ان کے لیے کوشش کریں کہ آواز اٹھانا کیا مشکل ہے، آواز اٹھانی وہ 1 روپیہ سے کیا ہو سکتا ہے، 1 روپیہ آپ جمع کر لیں، آپ کا کچھ بھی نقصان نہیں ہو سکتا، لیکن آپ کے 1 روپیہ سے وہاں پر ایک جان بلکہ ہزاروں جانیں بچ سکتی ہے وہاں پر 1 روپیہ کے ذریعے آپ کی۔ تو آپ کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ عمل کے سمجھ کے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔